अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। सूरह निसा की आयत नंबर 59 का तर्जुमा हम आज करेंगे, जिसमें अल्लाह पाक हमें बता रहे हैं कि आतिउल्लाह व आतिउर रसूल, अताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की। बेशक इसी में हमारी कामयाबी है कि हम अपने प्यारे अल्लाह और अपने प्यारे नबी की सुन्नतों पर अमल करें, जो हमारे प्यारे अल्लाह ने हुक्म दिया उस पर अमल करें। लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज लेसन विद द नेम ऑफ अल्लाह हु इज़ द रहमान एंड रहीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 59 ऑफ सूरह निसा। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो, आमनू जो ईमान लाए, आतिउल्लाह, अताअत करो अल्लाह की, व और आतिउर रसूल, अताअत करो रसूल की। ए ईमान वालो, फरमा बरदारी करो अल्लाह की और फरमा बरदारी करो रसूल की। व और उलिल अम्री, जो इख्तियार काबिल इख्तियार हों, जो इख्तियार वालों की, मिनकुम तुम में से, और अपने में से इख्तियार वालों की। अब यहाँ पे इससे मतलब ये है कि जो अब आपके मालिक होते हैं ना, जैसे आप कह दें अफसर होते हैं, ठीक है, उसमें मुराद होगी कि जो अफसर आपके हैं, या आप इसे कह लें कि जो आपके मालिक हैं जिनके अंडर आप काम करते हैं, तो उन लोगों की अताअत। उलिल अम्री, अपने में से इख्तियार वाले से मुराद बाज़ के नज़दीक उमरा और हुक्काम और बाज़ के नज़दीक उलमा फ़ुक़हा हैं। मफ़हूम के एतबार से अगर देखा जाए तो दोनों ही मुराद हो सकते हैं। मतलब ये है कि असल अताअत तो अल्लाह की है, क्योंकि अला लहुल खल्क़ु वल अम्र, सूरह अराफ 54 आयत नंबर। ख़बरदार मखलूक भी उसी की है, हुक्म भी उसी का है। इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, सूरह यूसुफ में हुक्म सिर्फ़ अल्लाह ही का है बेशक। लेकिन चूँकि रसूल खालिस मंशा इलाही का है, मज़हर और मर्ज़ियात का नुमाइंदा है, इसलिए अल्लाह ताला ने अपने साथ रसूल के हुक्म को भी मुस्तकिल तौर पर वाजिबुल अताअत करार दिया। यानी अल्लाह के साथ साथ रसूल की पैरवी भी ज़रूरी है। जो हमारे प्यारे अल्लाह ने बताया वो फ़र्ज़ है हम पर करना, हुक्म है दिया मेरे प्यारे अल्लाह ने, वो हम पर करना फ़र्ज़ है। और आप अल्लाह के साथ साथ अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करना भी। और फरमाया कि रसूल की अताअत दरअसल अल्लाह की अताअत है। वो है ना एक वाक़या कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से किसी ने पूछा कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे हैं, तो आपने फरमाया कि क्या तुमने कुरान पाक नहीं पढ़ा? हमारे प्यारे नबी तो एक मुकम्मल कुरान का अमली नमूना है। तो बताने में गलती कोताही कमी बेशी रह गई हो तो अल्लाह पाक माफ़ फरमाए। तो सेम लाइक दिस कि रसूल की अताअत तो दरअसल अल्लाह ही की अताअत है। यानी जो कुछ मेरे प्यारे अल्लाह ने कुरान पाक में हमें बताया, उसी का पूरा नमूना हमारे प्यारे नबी ने सुन्नत की सूरत में हमें करके दिखाया। युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, सूरह निसा। जिसने रसूल की अताअत की उसने अल्लाह की अताअत की। जिससे ये बात वाज़ेह हो जाती है कि हदीस भी इसी तरह दीन का माखज़ है जिस तरह कुरान करीम। ताहम उमरा हुक्काम की अताअत भी ज़रूरी है, क्योंकि वो या तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम का नफाज करते हैं, या उम्मत के इज्तिमाई मसाले का इंतज़ाम और निगहदाश्त करते हैं। यानी जिसे आप एडमिन कह लें, जो काम करने वाले होते हैं, यानी जैसे कह लें ना अमानत के तौर पे होता है इक़्तिदार, तो उमरा जो होते हैं यानी जो लोग हाकिम होते हैं। इससे मालूम हुआ कि उमरा हुक्काम की अताअत अगरचे ज़रूरी है, लेकिन वो अल्ल इत्तिलाक़ नहीं बल्कि बित्तबा है, और अल्लाह और रसूल की अताअत के साथ मशरूत है। इसलिए आतिउल्लाह के बाद आतिउर रसूल कहा, क्योंकि ये दोनों अताअतें मुस्तकिल तौर पर वाजिब हैं। वाजिब यानी फ़र्ज़ हैं। लेकिन आतिउ उलिल अम्र, उलिल अम्र की अताअत करो नहीं कहा, क्योंकि उलुल अम्र की अताअत मुस्तकिल नहीं है।
اور حدیث میں بھی کہا گیا، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ کی معصیت میں اطاعت نہیں، اطاعت صرف معروف میں ہے، امام کی سمع و اطاعت لازم ہے جب تک یہ معصیت نہ ہو۔ یہی حال علماء فقہ کا بھی ہے۔ اگر اولو الامر میں ان کو بھی شامل کیا جائے، یعنی ان کی اطاعت اسی لیے کرنی ہوگی کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے اور فرمودات بیان کرتے ہیں اور اس کے دین کی طرف ارشاد و ہدایت اور رہنمائی کا کام کرتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ علماء فقہ بھی دینی اموری معاملات میں حکام کی طرح یقیناً مرجع عوام ہیں، لیکن ان کی اطاعت بھی صرف اس وقت تک کی جائے گی۔ یہ بات ذہن میں رکھنی ہے، اس چیز کو keep in your mind that only you will obey them until they are following Allah and the Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ان کی اطاعت بھی صرف اس وقت تک جب تک وہ صرف اللہ اور اس کے رسول کی بات بتلائیں۔ لیکن اگر if they are not following properly then this is the our responsibility، یہ اس کا فرض ہوتا ہے عوام کا کہ ان کی اطاعت پھر اس صورت میں جائز نہیں ہوتی۔ اسی طرح وہ ہے نا کہ والدین کی اطاعت بھی فرض ہے نا کہ ہمیں اپنے والدین کی بات کو ماننا چاہیے، لیکن صرف اگر وہ ہمارے پیارے اللہ کے بارے میں یا کسی اور کے بارے میں کوئی بات کریں تو پھر ان کی اطاعت بھی فرض نہیں ہے۔ لیٹس اسٹارٹ آور نیکسٹ۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، پھر اگر کسی چیز میں تنازع ہو جائے، اختلاف ہو جائے، فَرُدُّوهُ، پس لوٹ جاؤ، الی اللہ، اللہ کی طرف، ورسول، اور رسول کی، یعنی ان کی طرف جو ہے ہمیں لوٹنا ہے۔ اگر کسی چیز میں اختلاف کرو تو اسے لوٹاؤ اللہ کی طرف اور رسول کی طرف، یعنی اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرو۔ قرآن پاک میں دیکھیں، حدیث کی روح میں دیکھیں، ان کنتم، اگر تم ہو تؤمنون، ایمان رکھتے، باللہ، اللہ پر، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر، اگر تمہیں اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان ہے۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری بات بتائی میرے پیارے اللہ نے کہ اگر کسی چیز میں اختلاف کرو تو اسے لوٹاؤ اللہ کی طرف اور رسول کی طرف، اگر تمہیں اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان ہے۔ ذالک، یہ خیر، بہتر ہے، اور احسن تاویلا، یہ بہت بہتر ہے اور باعتبار انجام کے بہت اچھا ہے۔ یعنی کہ اللہ کی طرف لوٹانے سے مراد قرآن کریم اور رسول سے مراد حدیث ہے۔ یہ تنازعات کے ختم کرنے کا ایک بہترین اصول میرے پیارے اللہ نے بتایا، اور اس اصول سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ تیسری شخصیت کی اطاعت واجب نہیں ہے، جس طرح کے تقلید شخصی معین کے قائلین نے ایک تیسری اطاعت کو بھی واجب قرار دیکھا ہے۔ واجب اطاعت صرف دو ہیں، ایک اللہ اور دوسرے رسول، ٹھیک ہے۔ اگر تنازع ہو جائے تو ہمیں رہنمائی لینی ہے اپنے پیارے اللہ سے اور اپنے پیارے نبی سے۔ پڑھنے میں، بتانے میں غلطی، کوتاہی، کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اپنے ہر حکم پر عمل کرنے والا بنائے، اپنے پیارے نبی کی ہر سنت پر عمل کرنے والا بنائے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، فی امان اللہ، with best wishes and good luck۔